नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि वो कौन लोग हैं जो रोज़ा ना रखें तो इनको गुनाह नहीं होगा। यानी इस वीडियो में आपको 9 अफराद के रोज़ा ना रखने के बारे में मुकम्मल तफसील मिलेगी। अल्लाह करीम का कितना बड़ा करम है कि इसने हम पर माह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ करके हमारे लिए सामान तकवा फराहम किया। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे अगलों पर फ़र्ज़ हुए थे कि तुम्हें परहेज़गारी नसीब हो। इसका मतलब ये है कि रोज़ा बहुत पुरानी इबादत है, मगर आज की वीडियो का मौजू ये है कि वो कौन से ऐसे लोग हैं जिन्हें रोज़ा ना रखने पर भी गुनाह नहीं मिलेगा। ये 9 किस्म के लोग अगर रोज़ा नहीं रखते तो इनके ऊपर पकड़ नहीं होगी। मोहतरम नाजरीन, रोज़ा इस्लाम का चौथा बुनियादी रुकन है, यानी कि ये इतनी अहम इबादत है कि इसको दीन इस्लाम की बुनियाद करार दिया गया और पूरे दीन इस्लाम की इमारत इसी बुनियादी रुकन पर खड़ी है। वो ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें रमज़ान के रोज़े मुआफ़ हैं, यानी कि ये लोग अगर रमज़ान के रोज़े नहीं रखते तो इन्हें गुनाह नहीं मिलेगा। ये 9 किस्म के लोग हैं। नंबर 1, बीमार। अगर कोई शख्स रमज़ान के दौरान या रमज़ान से पहले किसी बीमारी में गिरफ़्तार हो जाता है जिसकी वजह से वो दिन को खाना खाना नहीं छोड़ सकता, तो ऐसे शख्स पर रोज़ा माफ़ हो जाता है, क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि दिन के वक़्त दवाई लेना ज़रूरी होता है, या अगर बीमारी की वजह से कमज़ोरी इतनी हो चुकी है कि दिन को खाना खाना ज़रूरी है, तो ऐसे शख्स को बीमारी के उज़र की वजह से रोज़ा रखना माफ़ हो जाता है। अब ऐसा नहीं है कि कोई छोटा मोटा नज़ला ज़ुकाम हो गया तो रोज़ा रखने की छूट मिल गई। अगर बीमारी ऐसी हो कि जिसमें रोज़ा रखना मुमकिन ना हो, डॉक्टर जिससे आप इलाज करा रहे हैं वो आपको मना करते, तो ऐसी सूरत में रियायत मिल जाती है। एक और बात भी नोट करने की ज़रूरत है कि ये रमज़ान के रोज़े जो कि आपने बीमारी की वजह से नहीं रखे, जब आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे तो तब आप ये रोज़े पूरे करने होंगे, यानी कि इन छोड़े हुए रोज़ों की क़ज़ा वाजिब हो जाएगी। अगर खुदा न ख्वास्ता ऐसी जानलेवा बीमारी लगी हुई है जिसने बिस्तर मर्ग पर पहुंचा दिया है, तो अपने घर वालों को वसीयत कर दे कि मेरे इतने रोज़े छूट गए हैं जिनका फ़िदिया अदा करना होगा। रोज़ा छोड़ने का फ़िदिया ये होता है कि किसी गरीब मिस्कीन को 2 वक्त का पेट भर कर खाना खिलाना। तो बीमार आदमी रोज़ा छोड़ सकता है। नंबर 2, हामला औरत। हामला औरत रोज़ा छोड़ सकती है अगर हामला औरत को यह ख़दशा हो कि रोज़ा रखने से इसे या इसके होने वाले बच्चे को ज़रर पहुँचेगा, या इससे इसके होने वाले बच्चे को शदीद अजियत पहुँचेगी, तो इस सूरत में इस पर रोज़ा छोड़ना वाजिब हो जाता है, लेकिन इसे फ़िदिया के बग़ैर क़ज़ा करना होगी। इसमें उलमाए कराम का इत्तफ़ाक़ है, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है, तुम अपने आप को कत्ल ना करो, और एक दूसरे मकाम पर कुछ इसी तरह से फरमाया है, और अपने आप को हलाकत में ना डालो। उलमाए कराम का इस पर इत्तफ़ाक़ है कि इस हालत में फ़िदिया अदा करना लाजिम नहीं, क्योंकि ये भी इस मरीज़ की तरह ही है जिसे अपनी हलाकत का ख़दशा हो, और अगर इसे सिर्फ़ अपने बच्चे के बारे में ख़दशा हो तो बाज़ उलमाए कराम कहते हैं कि इसके लिए रोज़ा छोड़ना जायज़ है, इसके बदले में इसे क़ज़ा और फ़िदिया अदा करना होगा। नंबर 3, ज़्यादा बुढ़ापा होना। रोज़ा एक बदनी इबादत है। अगर बुढ़ापे की वजह से इस कदर कमज़ोरी हो चुकी है कि ये रोज़ा रखने से जान जाने का अंदेशा है, या सख्त मर्ज़ लाहक होने का ख़दशा है, और मुस्तकबिल करीब में सेहत याबी की कोई उम्मीद नहीं, तो हर रोज़े के बदले एक फ़िदिया देना वाजिब है। फ़िदिया देने का हुक्म इस वक़्त है जब तजर्बे से खुद महसूस कर लिया हो कि जान चली जाएगी, या कोई सख्त बीमारी लाहक हो जाएगी, या फिर किसी मुत्तकी मालिज ने बता दिया है कि रोज़ा रखने में जान जाने या मर्ज़ लग जाने का सख्त अंदेशा है। आजकल बीमारी में मुत्तकी मालिज का मुयस्सर आना मुश्किल सा हो गया है, इसीलिए रोज़ा रख कर ख़ुद तजर्बा कर लेना चाहिए। अगर जान जाने और शदीद मर्ज़ लाहक होने का ख़दशा हो तो रमज़ान में रोज़ा छोड़ कर बाद में इसकी क़ज़ा करें, और जब तक रोज़ा रखने के काबिल ना हों ना रखें, और अगर इसी हालत में किसी की मौत वाक़या हो जाए तो ना रोज़े की क़ज़ा है
اور نہ ہی اس کے بدلے فدیے کی ادائیگی واجب ہے۔ نمبر 4، دودھ پلانے والی عورت۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دیں، پہلے زمانہ میں ایسی عورتیں ہوا کرتی تھیں جو لوگوں کے بچوں کو دودھ پلانے کا کام کیا کرتی تھیں۔ وہ لوگوں کے بچوں کو اپنے ساتھ لے جایا کرتی تھی اور 2 یا 2.5 سال کے لیے اس کے بچے کو دودھ پلایا کرتی تھیں اور انہیں دائیاں کہا جاتا تھا۔ ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان میں روزے نہ رکھنے پر چھوٹ ہے، لیکن اب چونکہ زمانہ بدل گیا ہے، لہٰذا ایسی مائیں جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں اور اگر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ ان کے روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کے بچے کو خطرہ ہے، تو ایسی صورت میں بھی اس عورت کے لیے روزہ رکھنا معاف ہے اور بعد میں ان روزوں کی قضا 5۔ پاگل یا دیوانہ شخص، ایسا شخص جس کا ذہنی توازن خراب ہو چکا ہو اور وہ پاگل یا دیوانہ ہو چکا ہو اور جو اپنے آپے سے باہر ہو چکا ہو اور جو بہکی بہکی باتیں کرتا ہو، اچانک سے بے ہوش ہو جاتا ہو، اچانک سے اپنے اوپر کنٹرول کھو دیتا ہو اور اسے پتہ نہ چلتا ہو کہ وہ کہاں پر ہے، تو ایسے لوگوں کو روزہ رکھنے میں رعایت ہے۔ اگر اس طرح کا شخص روزہ نہیں رکھتا تو اس سے کچھ گناہ نہیں ہے۔ یہ شخص جب ٹھیک ہو جائے تو اپنے سارے قضا روزوں کا فدیہ ادا کرے یا قضا روزے رکھے۔ نمبر 6، حیض و نفاس والی عورتیں۔ ایسی عورتیں جن کے ماہانہ پیریڈز چل رہے ہوں وہ حیض والی عورتیں کہلائیں گی، اور ایسی عورتیں جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو اور ابھی تک ان کا خون نکلنا بند نہ ہوا ہو تو ایسی عورتوں کو نفاس والی عورتیں کہتے ہیں۔ یہاں پر ایسی عورتوں کا روزہ رکھنا بھی جائز نہیں ہے۔ یہاں پر یہ بات قابل غور ہے کہ پہلے بیان کردہ 5 قسم کے لوگ اگر روزہ رکھ لیتے ہیں تو ان کا روزہ قبول ہوگا، لیکن حیض و نفاس والی خواتین اس حالت میں روزہ نہیں رکھ سکتی اور اگر رکھیں گی تو ان کا روزہ قبول نہیں ہوگا بلکہ الٹا گناہ کا موجب بنے گا۔ ایسی عورت جب بعد میں پاک ہو جائے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی گنتی پوری کر لے۔ نمبر 7، سفر پر ہونا۔ ایسا انسان جو حالت سفر میں ہے تو اس کے لیے بھی شریعت نے روزے رکھنے میں چھوٹ رکھی ہے، کیونکہ پہلے ادوار میں دور دراز کا سفر کرنا کافی مشکل ہوتا تھا۔ اس زمانے میں آج کل کی آرام دہ سواریاں میسر نہیں تھیں، تو علماء کرام نے آج کل کی سواریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ جو سفر 82 کلومیٹر سے زیادہ ہو اور وہ کم سے کم 15 دن کے سفر کی نیت کر کے گھر سے نکلا ہو تو ایسے شخص کے لیے روزہ نہ رکھنے میں چھوٹ ہے اور بعد میں وہ اپنے روزے پورے کرے گا یا ان کا فدیہ دے گا۔ اب چونکہ آرام دہ سواریاں میسر ہیں تو ایسا شخص اگر روزہ رکھنا چاہے تو وہ رکھ سکتا ہے۔ نمبر 8، ایسا شخص جسے جان کا خطرہ ہو، یعنی اگر کوئی شخص تلوار لے کے کسی کے پاس آ جائے اور یہ دھمکی دینے لگے کہ اگر تم روزہ رکھو گے تو میں تمہاری گردن اڑا دوں گا، تو اگر کسی کو خدا نخواستہ ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ جائے تو اس کے لیے روزہ معاف ہے، اور جب اس حالت سے باہر آ جائے تو پھر اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا ادا کرے۔ نمبر 9، نابالغ بچہ۔ یہ بات تو ہر مسلمان جانتا ہے کہ روزہ بالغ افراد پر فرض ہے، اس لیے روزہ نابالغ افراد پر فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی نابالغ چھوٹا بچہ روزہ نہیں رکھتا تو اس پر کچھ گناہ نہیں ہے۔ یہاں پر ایک اور بات توجہ طلب ہے کہ چھوٹے بچوں کو روزہ رکھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے۔ اگر کوئی نابالغ بچہ روزہ رکھ لیتا ہے اور دن میں کسی وقت اپنا روزہ توڑ دیتا ہے تو اس پر قضا واجب نہیں ہوگی اور نہ ہی کفارہ لازم ہوگا، البتہ بالغ ہونے کی صورت میں قضا بھی واجب ہوگی اور کفارہ بھی اس کے ذمہ ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس ماہ مبارک کی تمام برکتوں سے فیضیاب ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور ایک پیارا سا کامنٹ بھی کرتے جائیں۔ جزاک اللہ۔